बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 14 सितंबर 2024 रोज़ हफ्ता 11 रबीउल अव्वल मुताबिक 1446 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हर हवा बदलती सूरत हाल, बदलती खबरों पर नजर रखने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबाइएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। रिश्वत और जालसाजी, सऊदी महकमा अमानामा के साबिक डायरेक्टर जनरल को कैद और जुर्माने की सजा। सऊदी वज़ारत दाखिला के बाखबर जरिए का कहना है कि रिश्वत और इख्तियार का नाजायज फ़ायदा उठाने के इल्ज़ाम में इदारा अमानामा के साबिक डायरेक्टर को कैद और जुर्माने की सजा सुना दी गई। SP के मुताबिक इदारा अमानामा के साबिक डायरेक्टर को रिश्वत और जालसाजी समेत इख्तियारात के नाजायज इस्तेमाल पर शाही हुक्म के तहत मुअत्तल करते हुए तहकीकात के लिए इदारा इंसदाद बदउनवानी के हवाले किया गया था। इदारा इंसदाद बदउनवानी की जानिब से तहकीकात मुकम्मल करने के बाद केस को अदालत को भेजा गया था। अदालत ने रिश्वत लेने और जालसाजी का केस साबित होने पर 10 साल कैद और 10 लाख रियाल जुर्माने का हुक्म सुना दिया। अपने ओहदे को ज़ाती मफाद के लिए इस्तेमाल करते हुए गबन का इल्ज़ाम साबित होने पर 10 साल कैद के अलावा रिश्वत में ली गई 1,84,00,000 रियाल जो है वो सरकारी खजाने में जमा करने का हुक्म सुनाया गया। अदालत ने मजीद माली बदउनवानी साबित होने पर 28,27,000 रियाल जो कि सरकारी खजाने से गबन किए गए थे उसको लौटाने और रिश्वत की मद में वसूल किए गए कीमती तोहफ़े जिसकी मालियत 1,72,000 रियाल थी, इसके अलावा 2 ज़रई ज़मीनें जो कि रिश्वत में वसूल की थी उसको भी सरकारी खजाने में लौटाने का हुक्म जारी किया। सऊदी हलाल अहमद ने इंडोनेशियाई उम्रा ज़ाहिर खातून की जान बचा ली। मक्का मुकर्रमा मस्जिद हरम में तैनात हलाल अहमद की टीम ने इंडोनेशियाई उम्रा ज़ाहिर खातून को बरवक्त तिब्बी इमदाद फराहम करते हुए उसे दिल के दौरे से बचा दिया। आजा न्यूज़ के मुताबिक मस्जिद हरम में तैनात हलाल अहमद के मेडिकल यूनिट को इतला मिली थी कि एक उम्रा ज़ाहिर खातून की तबीयत अचानक बिगड़ गई है। इतला मिलते ही अहलकार मसई के मुकाम पर पहुंच गए जहां इंडोनेशियाई खातून को नीम बेहोशी की हालत में पाकर तिब्बी इमदाद फराहम की गई। तिब्बी मुआयने के बाद पता चला कि खातून को दिल का दौरा पड़ा था। फौरी तौर पर दिल की हरकत को बहाल करने के लिए CPR सिस्टम से इलेक्ट्रिक शॉक दिए गए जिससे उनके दिल की धड़कन बहाल हो गई। उसके बाद ज़ाहिर खातून को अजाद हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया जहां उनकी मुकम्मल देखभाल की जा रही है। मस्जिद नबवी एक हफ्ते के दौरान 54 लाख से ज़्यादा अफराद की आमद। हरमैन शरफैन के अमूर की देखभाल की जनरल अथॉरिटी ने कहा मस्जिद नबवी मदीना मुनव्वरा में गुज़श्ता हफ्ते के दौरान 54,10,089 नमाजी और ज़ायरीन आए हैं। खबरसार इदारे SP के मुताबिक जनरल अथॉरिटी ने नमाजियों और ज़ायरीन की फ्राहम की जाने वाली खिदमात के हवाले से एक रिपोर्ट में बताया कि 4,77,245 ज़ायरीन ने रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाजिरी थी, जबकि 2,30,823 ज़ायरीन ने रियाजुल जन्ना में नमाज अदा की। और अथॉरिटी ने बताया कि मुख्तलिफ नेशनलिटी से ताल्लुक़ रखने वाले 77,000 से ज़्यादा तर्जमे ज़ायरीन ने जो है उसकी सर्विस से फ़ायदा उठाया। मस्जिद नबवी के मखसूस हिस्सों में 1,44,362 रोज़ादारों में इफ्तार पैकेज तकसीम किए गए। 1,570 टन जमजम की फराहमी के अलावा जमजम के लेबॉर्ट्री टेस्ट के लिए 178 सैंपल जमा किए गए। इसके अलावा सफाई और सैनिटाइजिंग के लिए हज़ारों लीटर जरासीम कुश मादे का इस्तेमाल किया गया। जनरल ट्रैफिक डिपार्टमेंट मरूर ने तस्दीक की है कि एम्बुलेंसेज जो गाड़ियों का अलार्म इस्तेमाल करते हुए या उनको जो है फॉलो करना ट्रैफिक की खिलाफ वर्जी है। उन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट पर कहा कि एमरजेंसी गाड़ियों का ताक़ुब करना और जो है एक गैर मुहज़्ज़ब जो है वो रवैया है। उन्होंने मज़ीद कहा कि उन्हें तरजीह दें और जान बचाने में अपना हिस्सा डालें। उन्होंने वज़ाहत की कि ट्रैफिक की इस खिलाफ वर्जी का जो जुर्माना है वो 500 से 900 रियाल तक है। खलाई तहकीक के लिए सऊदी अरब और ब्राज़ील के दरमियान स्ट्रेटेजिक ताउन का मुआहदा। सऊदी अरब और ब्राज़ील के दरमियान खलाई तहकीक के शोबे में ताउन का मुआहदा तय पा गया। मुआहदे में सऊदी खलाई एजेंसी ने सऊदी अरब की तरफ से नुमाइंदगी की और ब्राज़ील की खलाई एजेंसी ने अपने मुल्क की तरफ से नुमाइंदगी की। इस मुआहदे का मकसद पुरअमन मकासद के लिए खला के बारे में रिसर्च और खलाई तहकीक के शोबे में तज़वीराती ताउन को फ़रोग़ देना है। इमाम हरम शेख यासिर अल दोसरी ने जनूबी अफ्रीका की मस्जिद में खुतबा जुमा दिया। इमाम और खतीब हरम शेख डॉक्टर यासिर अल दोसरी ने अपने दौरा जनूबी अफ्रीका में प्रिटोरिया की जामे मस्जिद अल इस्लाम में खुतबा जुमा और नमाज की इमामत की। आजल न्यूज़ के मुताबिक इमाम हरम जुमेरात को जनूबी अफ्रीका के दौरे पर गए थे जहां उन्होंने मुख्तलिफ उलमा कराम से मुलाकातें की। मस्जिद सलाम की इंतजामिया की दरख्वास्त पर नमाज जुमा भी पढ़ाई। खुतबा जुमा में उन्होंने कहा कि अल्लाह की किताब और सुन्नत नबवी पर अमल करना ही बाइसे निजात है। हर किसी को नेकी और परहेजगारी पर अमल करना चाहिए। आपस में हुस्न खलक से पेश आए। इस्लाम और अहले ईमान की अहम तरीन सिफत भाईचारगी है।
طیاروں کی منتقلی میں حصہ لینے والے عملے کے اعزاز میں اہل علاقہ کی دعوت۔ گزشتہ دنوں سعودی ایئر لائن کے 3 بوئنگ طیارے جدہ سے ریاض میں ٹرولوں کے ذریعے منتقل کیے گئے۔ یہ طیارے سعودی انٹرٹینمنٹ اتھارٹی نے ریاض سیزن میں بالی ووڈ رن وے زون کے اضافے کے لیے منتقل کیے تھے۔ المرصد نیوز کے مطابق طیاروں کی جدہ سے ریاض منتقلی کے دوران سعودی شہری ظلم کے شہریوں نے طیاروں کو ریاض پہنچانے والے عملے کے لیے ظہرانے کا اہتمام کیا۔ مکہ مکرمہ ریجن کی جو المویہ گورنریٹ کے شہر ظلم میں طیارے لے کر پہنچنے والے کارکنان کا شاندار استقبال کیا گیا اور ان کے لیے یہاں کے لوگوں نے ضیافت اور ان کے اعزاز میں جشن کا اہتمام کیا۔ اس حوالے سے ویڈیو بھی سوشل میڈیا پر وائرل ہے جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ علاقے کے عمائدین اور شہری طیارے کی منتقلی میں حصہ لینے والے کارکنان کو گلے لگا کر خوشی کا اظہار کر رہے ہیں اور ان کے لیے منعقد کی جانے والے ظہرانہ ضیافت پر انہیں لے کر جا رہے ہیں، جہاں شاندار جو قالین ہیں بچھائے گئے تھے اور انہیں بہترین کھانے اور کھلائے گئے اور ان کا استقبال کیا گیا، جس کے بعد طیارے منتقل کرنے والے کارکنان اور علاقے کے لوگوں نے بھی ضیافت میں شرکت کی۔ بنائی کی بہتری کے لیے طرز زندگی میں 5 سادہ تبدیلیاں۔ آج کے ڈیجیٹل دور میں انسان کا اپنی بینائی کے حوالے سے فکر مند ہونا ایک قدرتی بات ہے۔ اس کی وجہ آنکھوں پر دباؤ، عمر کے ساتھ ہونے والی تبدیلیاں، خراب غذائی نظام، پانی کی کمی، نیند کی کمی اور دیگر عوامل شامل ہیں۔ انڈیا ٹائمز ٹائمز آف انڈیا کے مطابق اگرچہ پیشہ ورانہ مشاورت کے بغیر بینائی کی درستگی ممکن نہیں، تاہم متوازن غذا اور اس کے علاوہ آنکھوں کی مستقل ورزش اور طرز زندگی میں بعض تبدیلیاں بینائی کی بہتری میں مددگار ثابت ہو سکتی ہیں، جن میں آنکھوں کی ورزش شامل ہے اور آنکھوں کی ورزشیں دوران خون کو بڑھا کر آنکھوں کے پٹوں کو مضبوط کرنے میں مدد کر سکتی ہیں اور اس کے علاوہ جیسے کہ کمپیوٹر پر زیادہ وقت گزارنے والے لوگوں کے لیے یہ اہم ہے اور اس میں بعض ورزشیں اہم ہوتی ہیں، جیسا کہ آنکھوں کو گھڑی کی سوئیوں کی سمت میں حرکت دینا، دور کی چیزوں پر نظر مرکوز کرنا اور آنکھوں کو 8 کی شکل میں خیالی طور پر گھمانا ہے۔ اور اس کے علاوہ جسمانی ورزشیں بھی کام آتی ہیں، یہ بھی بینائی کی بہتری میں مدد کر سکتی ہیں، جس میں غذائی تبدیلیاں ہیں۔ وٹامن اے اور ای، پتوں والی سبزیاں، گاجر، پھل، مچھلی پر مشتمل غذائیں اچھی بینائی برقرار رکھنے میں مددگار ہو سکتی ہیں۔ بینائی کمزور ہونے کی ایک اہم وجہ سکرین کا زیادہ استعمال ہوتا ہے، چاہے کوئی ٹی وی دیکھے، کمپیوٹر پر کام کرے یا ہر وقت موبائل پر ٹک ٹاک دیکھے۔ بینائی کی بہتری کے لیے سکرین کے استعمال میں وقفہ لینا بے حد ضروری ہے۔ آنکھوں پر دباؤ کے پیچھے روشنی بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے، لہذا اس بات کو یقینی بنانا چاہیے کہ گھر کے کمروں میں روشنی کا مناسب انتظام ہے تاکہ بینائی متاثر نہ ہو۔ اگر بیٹھنے کی جگہ پر بہت تیز روشنی ہو تو یہ آنکھ پر دباؤ یا بینائی میں دھندلاہٹ کا باعث بن سکتی ہے۔ ویزا ایمنسٹی سے فائدہ اٹھانے والوں کے لیے ہزاروں نوکریوں کی خوشخبری۔ یو اے کی ویزا ایمنسٹی اسکیم سے فائدہ اٹھانے والوں کے لیے ہزاروں نوکریاں دستیاب ہیں۔ کمپنیاں ایمنسٹی سینٹرز میں ہی انٹرویو کر کے کارکنوں کی خدمات حاصل کرنے لگ گئیں۔ دی نیشنل نیوز کے مطابق 2 ماہ پر مشتمل ویزا ایمنسٹی اسکیم کے تحت یو اے میں اپنے قیام کو قانونی حیثیت دینے کی کوشش کرنے والے لوگوں کو ملازمت کی پیشکش کی جا رہی ہے۔ دبئی کے العویر سینٹر میں نجی کمپنیاں لوگوں کی خدمات حاصل کرنے اور روزگار کے ویزوں میں مدد کر رہی ہیں۔ جی ڈی آر ایف اے کے مطابق پرائیویٹ سیکٹر کی کمپنیوں کو ملازمتوں کے لیے لوگوں سے انٹرویو کے لیے مدعو کیا گیا اور انہوں نے 15 سے زیادہ کمپنیوں کو ملازمتوں کے لیے لوگوں کے انٹرویو لینے کے لیے مدعو کیا۔ ان کا کہنا تھا جب تک ہم ان کے مسائل حل نہیں کر لیتے ہم 24 گھنٹے کام کریں گے۔ سعودی عرب میں سونے کے ریٹ اب تک کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئے۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں جمعہ 13 ستمبر کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ سعودی عرب کے علاوہ عالمی مارکیٹ میں بھی سونے کے ریٹ اب تک کی سب سے بلند سطح پر پہنچ گئے ہیں۔ اجل ویب سائٹ کے مطابق 21 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 270 ریال اور 92 حلالہ رہی۔ 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 309 ریال اور 62 حلالہ رہی۔ 22 کیرٹ 1 گرام کا ریٹ 283 ریال 82 حلالہ رہا اور 18 کیرٹ 1 گرام کے ریٹ 232 ریال اور 21 حلالہ رہے ہیں، جبکہ 14 کیرٹ 1 گرام سونا 180 ریال اور 61 حلالہ میں فروخت ہوتا رہا۔ ریال ریٹ کی بات کرتے ہیں تو پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے 35 پیسے، ایس ٹی سی پے 73 روپے 30 پیسے، تحویل راجی 73 روپے 34 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 67 پیسے، منی گرام 73 روپے 4 پیسے، انجاز بینک 73 روپے 46 پیسے، فوری بینک 22 روپے 10 پیسے، ایس ٹی سی پے 21 روپے 94 پیسے، تحویل راجی 22 روپے 5 پیسے، ویسٹرن یونین 22 روپے 4 پیسے، منی گرام 21 روپے 98 پیسے، انجاز بینک 22 روپے 1 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔